बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मुझे फ़हीम गिलानी कहते हैं और मेरे साथ फ़ातिमा हैं। और आज का शो स्पेशल शो, ईद का स्पेशल शो। और यकीनन आप जानते हैं ईद एक ऐसा त्यौहार जो पूरे मुसलमानों के लिए खुशियां लेके आता है। और हमारी तरफ से BSTV की टीम की तरफ से पूरे पाकिस्तान को और पूरी दुनिया के अंदर बसने वाले लोगों को हमारी तरफ से दिली ईद मुबारक। और आपको पता है कि कोई भी शो किसी मेहमान के बगैर कंप्लीट नहीं हो सकता। मेहमान भी हमारे साथ होंगे, लेकिन उनकी तरफ जाने से पहले मैं जानना चाहूँगा कि मेरी जो को होस्ट हैं वो किस तरह से उन्होंने अपनी तैयारी की हुई है। बहुत मुश्किल था, लेकिन हमने कुछ ना कुछ करके कर लिया। मतलब कुछ चीज़ें ऑनलाइन मंगवा लें, कुछ वैसे थोड़ा बहुत जाकर। अच्छा। लेकिन हो गया इंतजाम। आप अपना बताएं, आपने कैसे टेलर्स वगैरह? मैंने तो आपको पता है बंदों की तैयारी कोई इतनी खास नहीं होती। उन्होंने एक शलवार कमीज पहनी होती है, ऊपर वेस्ट को पहनी और यहाँ पे पहुँच गए। लेकिन आपकी तैयारी बहुत खास लग रही है मुझे। लेकिन नहीं, फिर भी मुश्किल तो था एट द सेम टाइम। बट आपने ये टेलर को क्या घर बुलाया था? नहीं, टेलर को नहीं घर बुलाया था। मतलब अब ये नहीं मैं बता सकती ना कि थोड़े पुराने कपड़े भी पड़े होते हैं कभी-कभी उनको। चलिए ये ठीक है, ये आपका वो कहते हैं ना कि ये अंदर की बात है, इसको अंदर भी रखते हैं। लेकिन सबसे पहले मेहमानों की तरफ चलते हैं मेरे ख्याल में। हमारे साथ चूँकि जब आप अपने शहर की बात करते हैं तो अपने शहर के अंदर ऐसी बहुत सारी पर्सनैलिटीज़ होती हैं जो हमारे शहर को किसी तरक्की की तरफ लेके जाना चाह रही होती हैं। उनका ये मिशन होता है। तो हमने भी कोशिश की है कि उनको अपने साथ यहाँ पे मधु करें और उनसे उनके अंदर की दिल की बातें शेयर करें, अपने तक आप तक लेके चलें। तो राय फिरदौस साहबा, अस्सलाम वालेकुम जी। अस्सलाम वालेकुम जी। राय फिरदौस साहबा हमारे शो में मौजूद हैं, MPA हैं PTI की, और बहुत पुरानी स्ट्रगल है एज ए पॉलिटिकल वर्कर। वो भी साथ साथ रहेगी। बहुत सारी बातें आपसे करेंगे, जानने की कोशिश करेंगे कि आपकी ईद बाकी लोगों से मुख्तलिफ होती है या वैसे ही होती है। और इसके साथ ही साथ हमारे साथ मौजूद हैं एक्स टेस्ट क्रिकेटर जो कि बहुत सारे शोज़ में आप पहले भी देख चुके हैं, मिस्टर सलमान। कैसे सलमान भाई, आप ठीक हैं? खैरियत से? मुबारक जी, अल्हम्दुलिल्लाह। आपकी बहुत सारी ऐसी चीज़ें फैसलाबाद के लिए जिनमें आपकी मेहनत लगातार काविश, जिसमें आने वाले जो बच्चे हैं उनके लिए एकेडमी है, और उसके अलावा आपका इंडोर गेम्स के लिए बहुत बड़ा नाम है। हम आपके भी मशहूर हैं और आपकी जितनी भी काविशें हैं उनके भी मशहूर हैं। फातिमा, मेरे ख्याल में सबसे पहले तो आप ये बताएं, जब घर से निकली तो ये कोरोना वाली ईद आपको कैसे लगी आते हुए स्टूडियो से, जब स्टूडियो की तरफ आ रही थी? देखिए, ईद इस दफ़ा बहुत मुख्तलिफ है जो यूजुअली हमारी ईद हुआ करती थी उससे। बिकॉज एट द सेम टाइम पहले होता था लोग आ रहे हैं, आप मिलजुल रहे हैं। पाकिस्तानी आपको पता है गले लगे बगैर तो हम रह ही नहीं सकते ना। मतलब हैंडशेक और गले लगाना, बिल्कुल। मैं सुबह जब ईद की नमाज पढ़ने के लिए गया हूँ तो वहाँ पे दिल भी कर रहा था कि मिल लिया जाए ना, गले मिल लिया जाए। लेकिन वो ज़िंदगी में पहली दफ़ा ऐसा भी हुआ कि ऐसा नहीं कर सके हम लोग, और ये वाकई ये मतलब सजा लग रही होती है। और स्पेशली ईद का दिन है, ईद के दिन आप कैसे गले नहीं मिल सकते हैं? और आपके रिश्तेदार जो मतलब सारे आए होते हैं, कुछ लोगों को ये बात पसंद होती है, आई एम श्योर कुछ को नहीं पसंद होती है, लेकिन एट द सेम टाइम मतलब रौनक होती है। बट इस दफ़ा की ईद काफ़ी मुख्तलिफ है। आई थिंक इस दफ़ा हम लोगों को सिर्फ अपने बारे में नहीं सोचना चाहिए, दूसरों के बारे में भी सोचना चाहिए। बिल्कुल। चलें राय साहब, मुझे सबसे पहले तो आप ये बताइएगा, पहले तो आपका आने का बहुत शुक्रिया। मुझे ये बताइएगा कि जो ईद का त्यौहार होता है वो तो हम खुशियों से मनाते हैं, लेकिन इस दफ़ा का थोड़ा सा मुख्तलिफ है। तो आपकी शुरुआत कैसे हुई आज दिन की? सबसे पहले तो मैं अपने अहले वतन को, सुनने वालों को अपनी तरफ से मुबारकबाद दूंगी। और अल्हम्दुलिल्लाह रमज़ान ख़त्म हुआ और बड़े अच्छे तरीके से जो है लॉकडाउन के अंदर भी लोगों ने बड़े एहतमाम के साथ अपने रोज़े रखे और उसके साथ साथ बड़ी इबादत भी की, क्योंकि और कोई एक्टिविटी नहीं थी। हाँ, इस दफ़ा ज़्यादा इबादत जी बिल्कुल। तो ज़्यादातर लोगों ने कंसंट्रेट किया घरों में, जो इस चीज़ के ऊपर अपने फैमिली के साथ। और जब पता चला कि ख़वातीन जिन्होंने कभी कुकिंग नहीं की थी वो कुकिंग कर रही हैं, और यकीन माने आपके साथ भी ऐसा हुआ? जी मेरे साथ भी ऐसा हुआ। रेसिपीज़ मेरी थोड़ी मुख्तलिफ रमज़ान रहा जी। मैं एक्चुअली, क्योंकि आपको पता है पॉलिटिकली अभी हमें कमिटमेंट थी और मुझे बहुत सारे कार्य आप लोग जी, मैं एक्चुअली मुख्तलिफ गाँव में गई जी, वहाँ पे लोगों को राशन दिया गया। उसके साथ साथ डिसेबल लोग जो थे उनको जाके देखा कि उनके ये दिन कैसे गुजर रहे हैं। जी। उसके साथ साथ ज़कात का बहुत काम है इस दफ़ा गवर्नमेंट का, उसको भी जाके देखा। और एक बहुत बड़ा काम जो मुझे बहुत ज़्यादा सुकून दे रहा है और जो मैं समझती हूँ कि कोरोना के अंदर हुकूमत ने जो 8171 के थ्रू लोगों के ID कार्ड जो थे, जो हमारे लोग थे, जो ख़वातीन थी जिनको ज़रूरत थी, दिहाड़ीदार तबका था, उनके लिए वो जो एड दी गई है, इनकम सपोर्ट दी गई है, दैट इज़ अ वंडरफुल प्रोजेक्ट। बड़ा ऑटोमेट करके इस सिस्टम को चलाया गया। मुझे बड़ी खुशी हो रही है और मैं इस वक्त फ़ख्र महसूस कर रही हूँ
کہ اس کے اندر کسی قسم کی پولیٹیکل انفیرنس نہیں تھی. انٹرفیئرنس اس لیے نہیں تھی کہ کسی کو کوئی پتہ نہیں کہ جو بندہ اپنا آئی ڈی کارڈ وہاں انٹر کرا رہا ہے وہ کس پارٹی سے تعلق رکھتا ہے. وہ مسلمان تھا, وہ پاکستانی تھا, اور وہ نیڈی تھا. اس کا جناب ایک سسٹم تھا, اس سسٹم کے تھرو وہ پورا چیک کیا گیا نادرا کے سسٹم کے ساتھ کہ اس کی جو ڈاکومنٹیشن ہے, جو ہماری اندراج ہے وہاں پہ نادرا کے ساتھ, اس کے ساتھ وہ ٹیلی کر رہا ہے. اگر وہ ٹیلی کر رہا تھا تو اس کے لیے وہ انکم سپورٹ جو تھی وہ جاری کر دی گئی. چلیں یہ سسٹم پہ بھی ہم ابھی ڈیٹیل میں بھی بات کرتے ہیں. سلمان بھائی آپ سے جاننا یہ تھا کہ بڑی خوبصورت شلوار قمیض آپ نے پہنی ہوئی ہے, تو کبھی کوئی ایسا موقع بھی آیا, آپ ظاہر باہر پاکستان کے لیے کھیلنے کے لیے رہے وہاں پہ, تو وہاں پہ کبھی کوئی ایسا موقع آیا کہ آپ نے میچ چل رہا ہو یا کچھ عید بیچ میں آ گئی تو آپ کو شلوار قمیض کے بغیر بھی عید گزارنا پڑی؟ میں نے 4 عیدیں ایسی گزاری ہیں انگلینڈ میں اور آئرلینڈ میں. ٹھیک ہے. وہ ایک دن تو بلکہ میں میچ بھی کھیلا ہوں عید والے دن. عید والے دن. ٹھیک ہے. اور نماز کا کچھ اس طرح تھا کہ وہاں پر جہاں میں رہا ہوں آئرلینڈ میں تھا 7 لوگ تھے, صرف 7 مسلمان اس ٹاؤن میں عید کی نماز کے لیے. ہاں, تو وہ کافی زیادہ ایکسپیرینس. مجھے تو یہ اس عید کا اور اس عید کا کتنا فرق نہیں ہے کیونکہ میں ایسے آلریڈی گزار چکا ہوں بغیر ملے جلے لوگوں سے. ہاں لیکن ہم لوگوں کو پہلے ایکسپیرینس ہے, آپ نے یہ ایکسپیرینس کیا ہوا ہے. میں نے بھی کیا ہوا ہے. یہ آپ نے بھی کیا ہوا ہے. اور مطلب اگر آپ کسی بھی ابراڈ کنٹریز میں ہوتے ہو, باہر ہوتے ہو, کم لوگ ہوتے ہیں بالکل وہاں پہ ایسی عید گزرتی ہے جو قریبی, اسپیشلی آپ جس ایریا میں رہ رہے ہیں وہ اگر جی بالکل جو پاکستانی ہیں وہ اپنی جابس کر رہے ہیں, وہ جو فیملی وہاں پہ ہیں, جیسے میری فیملی پوری باہر ہے اور لکیلی وہ جگہ بھی ایک پہ رہتے ہیں, تو وہ اپنے آپ کو ایڈجسٹ کر لیتے ہیں. اور میری ایک بہن ہے, اس کے گھر میں وہ مطلب ارینج کرتے ہیں کھانا, اور وہ اوپن ہوتا ہے ہر وقت, یعنی صبح جس کو جو جس طرح سے اس کو اویلیبلٹی ملتی ہے ٹائم کی وہ اس طرح سے آتا ہے. تو جیسے آپ ابھی بتا رہی تھیں کہ آپ دیہاتوں میں بھی گئیں اور بڑی ڈفرینٹ جگہوں پہ آپ جا رہی تھیں, تو پریکاشنری میئرز پورے ساتھ رکھیں؟ جی بالکل, میرے ساتھ سینیٹائزر اور یہ گلوز اور یہ ماسک یہ ہر وقت میرے ساتھ ہوتے تھے. اور یہ لوگوں کو ایز اے عیدی بھی دے رہی ہیں؟ اور اس کے ساتھ نہیں, میں وہاں جہاں بھی گئی ہوں میں نے ان کو اویئرنیس بھی دی ہے, اور میرے ساتھ بنڈلز ہوتے تھے ان ماسکس کے. سب سے پہلے تو ہم ان کو ماسک پہناتے تھے, اگر وہ بچوں کو نہیں پتا یا جو لوگ نہیں تھا ان کو پہلے ماسک کی اویئرنیس دی جاتی تھی, ان کو سینیٹائزر سے ان کے ہاتھ کروائے جاتے تھے, اس کے بعد میں اپنا کام شروع کرتی. یہی چیز میں نیکسٹ پوائنٹ آؤٹ کرنے والی تھی کہ جب بھی آپ ریلیف دیکھتے ہو کہیں پہ بھی, اگر کوئی مدد کرنے کی کوشش کر رہے ہیں تو آئی تھنک وہ لوگ یہ چیز بھول جاتے ہیں کہ سب سے زیادہ آپ کو کرونا سے مطلب ایٹ دا سیم ٹائم سیف بھی رہنا ہے. تو یہ بہت اچھی بات ہے کہ آپ اویئر بھی کر رہی تھیں. نہیں, آپ کو مزے کی بات بتاؤں, میں نے وہ سارے جو آپ کے سینٹر بنائے گئے تھے, احساس کفالت سینٹرز بنائے گئے, میرا خیال پاکستان کی پہلی میں عورت ہوں گی جس نے وہ جا کے کوشش کی اور یہ خیال کیا کہ وہ سسٹم کو جا کے دیکھنا چاہیے. اچھا, جب آپ سسٹمز کی بات کر رہے ہیں تو مجھے یہ بھی جاننا ہے کہ آپ پہلی دفعہ گورنمنٹ میں آئے ہیں, آپ لوگ پی ٹی آئی, تو گورنمنٹ کی عید اور اپوزیشن کی عید, یہ کیسے فرق, اس کو کیسے دیکھتی ہیں؟ دیکھیں آپ نے بہت ساری عیدیں اپوزیشن میں گزاری. بالکل اپوزیشن میں گزاری. اس میں کیا بہت امپورٹنٹ سوال ہے. یہ جی بڑا اچھا سوال ہے آپ کا, بہت ہی اس کو جاندار سوال ہے. بات یہ ہے کہ ہم پاکستانی ہیں اور پاکستان میں عید مناتے ہیں. جی اچھا, ہمارا کلچر یہ, ہم روزے رکھتے ہیں, ہم سارے یہاں پہ مطلب ایک ہمارا اسلامی تہوار کے طور پہ جب ہم مناتے ہیں تو اس میں نہیں سمجھتی کہ کوئی اس میں کسی قسم کی پولیٹکس میں فرق ہوگا کہ اپوزیشن کی عید اور ہوگی اور جو حکومتی بینچ ہوں گے ان کی عید کچھ اور ہوگی. چلیے, آپ نے پولیٹیکلی اس کو میرے خیال میں آنسر کر دیا, ڈپلومیٹک آنسر کر دیا. بٹ یہ میرا تھوڑا سا یہ بھی جاننا چاہ رہا تھا کہ اس میں چونکہ پاورز بہت ہوتی ہیں, آپ جس کی چاہے ہیلپ کر سکتے ہیں, اپوزیشن میں ذرا تھوڑے سے ریسٹرکٹڈ ہوتے ہیں, اس لحاظ سے بھی میں جاننا چاہ رہا تھا. انفارچونیٹلی دیکھیں جی, پاکستان کے حالات ایسے ہیں, 72 سال سے وہ میں کہانی دہرانا نہیں چاہتی, عید کا دن ہے, چلیں سب کو مزے کرنے دینا چاہیے, لیکن جو چیزیں گزری ہیں وہ ہیں تو ہمارے لیے پنچ کرنے والی, اس میں کوئی اتنی خوبصورت یادیں تو وابستہ نہیں ہیں. دیکھیے, ابھی ہم نے کوشش کی ہے, اب ہمیں فورن ایڈ بھی آ گئی, اوورسیز پاکستانیوں نے بہت سارا پیسہ بھیجا, اور کوشش یہی کی گئی ہے کہ زیادہ سے زیادہ ہم نیڈی لوگوں کی ہیلپ کریں. اور میں نے خود جا کے بتایا کہ راشن, میرے اپنے بہن بھائی پاکستانی جو اوورسیز ہیں انہوں نے مجھے پیسے بھجوائے, اور ان کے اندر جی یہ میری پرسنل ایفرٹ تھی, ہمیں گورنمنٹ کی طرف سے اس قسم کا کوئی پیکیج نہیں دیا گیا. گورنمنٹ کا پیکیج وہی تھا جو 8171 کے تھری. تو پرسنل جو آپ کر رہی ہیں اس کا بھی پورا میکنزم بنایا ہوا ہے آپ نے؟ جی کوشش ہے, لیکن جو میں آپ کو بتاؤں
یہ کار خیر ہے، اس کو بتانا بھی نہیں چاہیے، لیکن میں راہ چلتے ہوئے اپنی گاڑی کھڑی کی. ابھی میں آپ کو بتاتی ہوں کہ میرے گھر کے سامنے ایک بی بی بیٹھی تھی اور میں 2-3 دن سے اس کو دیکھ رہی تھی. جب بھی میں آتی تھی وہ وہاں بیٹھی ہوتی تھی. تیسرے دن میرے سے رہا نہ گیا، میں نے گاڑی روکی. گاڑی روک کے میں نے ڈرائیور سے کہا کہ اس کو پوچھو کہ اس نے 8171 پہ اپنا نام اندراج کرایا ہے. اس نے کہا بی بی میرے پاس تو فون نہیں ہے. میں نے کہاں کرانا ہے. خیر میں نے کھڑی ہو کے وہ اندراج کروانے کی کوشش کی، بالکل کی. لیکن اس کے ساتھ ساتھ اس نے کہا کہ میم آپ جو ہیں میری حالت پہ غور کریں، میری یہ دوائیاں، میں بیمار ہوں، مجھے میڈیسن چاہیے. اور میرے ساتھ اس کے بچے بھی تھے. مجھے بڑا ترس آیا کہ یہ بچے بھی، یہ اس کا کیریئر تباہ کر رہی ہے بی بی. خیر میں نے اس سے پوچھا، کہتی باجی مجھے ساری رات نیند نہیں آتی، میرے گھر کے اوپر چھت جو ہے نا گرنے والی ہے. اب ایسی باتیں سن کے تو انسان جو ہے وہ، اور ایک عورت ہو اور ایک مسلمان ہو، اور آپ کا دل لرز جاتا ہے. میں نے اس کو کہا مجھے اپنا فون نمبر، اپنا ایڈریس دو تو میں انشاءاللہ تعالیٰ کل آپ کے پاس آؤں. چلیں جی، یہ جس طرح کا کام آپ کر رہی ہیں، ہماری دعا ہے کہ سارے جو بھی دیکھنے والے ہیں وہ اسی میسج کو لے کے آگے چلیں، دوسروں کا ساتھ دینا، ایگزامپل کو فالو کریں بالکل. اور جتنی مدد کر سکتے ہیں ایک دوسرے کی کریں. جب بھی آپ کسی ضرورت مند کو دیکھتے ہیں تو ضرور ان کی مدد کریں. یہ بہت مشکل وقت ہے اور بہت ضروری ہے کہ ہم لوگ ایک ساتھ رہیں. بالکل عام دنوں میں بھی ہمیں یہ سوچنا چاہیے، یہ تو ایک کرونا تھا، لیکن ہمیں جس ملک میں ہم رہ رہے ہیں، جو ہمارا بہت ضرورت ہے، ہمیں بہت ضرورت ہے ایک دوسرے کے ساتھ جو ہے یونٹی کی، اور ایک دوسرے کا خیال کرنے کی، احساس کرنے کی، بینگ مسلم. ایگزیکٹلی. سلمان بھائی مجھے آپ سے یہ جاننا ہے کہ فاطمہ آپ کوئی سوال کرنا چاہ رہی ہیں اگر تو؟ میں آپ لندن سے آئے ہیں اوبیسلی، تو آپ کی کیا سوچ ہے کہ آپ کس طرح سے امپروومنٹ لانا چاہیں گے اسپیشلی اسپورٹس کے اندر اسپیشلی؟ گراس روٹ پہ اوبیسلی بہت زیادہ فقدان رہا ہے پاکستان میں پریویسلی، اور کافی عرصے سے ہم لوگوں نے اس پہ توجہ نہیں دی. گراس روٹ اسپورٹس پہ، گراس روٹ ایجوکیشن سسٹم اور انسٹیٹیوشنز جو چل رہے ہیں، تو اس کے حوالے سے میری ہمیشہ سے کوشش ہے، جس طرح کے سیٹ اپس آپ نے باہر دیکھے ہیں، تو ایک کسی بھی نیشن کو بلڈ کرنے میں، اس کو ایجوکیٹ کرنے میں اسپورٹس کا ایک بڑا امپورٹنٹ رول رہا ہے. اگر آپ پرسنٹیج دیکھیں اسپورٹس کی، جس کی وجہ سے وہ نیشنز بڑی ڈسپلن ہے، تو بہت ہائی ہے. یورپ میں اراؤنڈ 80% ہے، آسٹریلیا 92% ہے، امریکہ میں بھی 70+ بنتی ہے اسپورٹس کے حوالے سے لوگوں کا جو کھیلنے کا اور رجحان ہے. تو وہ جو کہتے ہیں کہ ہیلدی نیشن از اے ہیپی نیشن، تو وہ مجھے بڑا فقدان نظر آتا ہے. یہاں پر ہمیشہ جو ہے پرابلمس کی بات ہوتی ہے، اور ٹوٹی سڑکوں کی اور ہاسپٹلس کی بات ہوتی ہے، جو میرے خیال میں irrelevant ہو جائے گا اگر ہم اس کو ایک بہتر اسپورٹی نیشن بنائیں اور لوگ اپنی سوشل لائف جو ہے وہ اسپورٹس کے ساتھ گزاریں، تاکہ ان کی لائف سٹائل بہتر ہو. ضروری نہیں ہے کہ کسی نے کسی اسپورٹس میں ایکسل ہی کرنا ہے تو وہ اسپورٹس کھیلے یا کرے. آپ اپنی ویسے لائف سٹائل میں اس کو شامل کر لیں تو آپ بڑی اچھی ہیلدی زندگی گزار سکتے ہیں. سلمان بھائی جیسے جی پلیز. اس طرح کی میں اکثر آپ کو پتہ ہے باہر جاتی رہتی ہوں، پیرنٹس جو ہیں اسپیشل ٹائم نکالتے ہیں بچوں کے لیے. ایگزیکٹلی. اور میں یقین مانے آئی واز سرپرائز ٹو سی دیٹ کہ میری بیٹی جو ہے وہ اپنی بیٹی کو 45 منٹس کے لیے صرف لان ٹینس کھلانے جاتی تھی. جاتے جاتے یقین کریں میں اس سے پوچھتی تھی واپس آ کے کہ بیٹے کتنی شارٹس لگائی ہیں آپ نے، یہ اتنے سے ٹائم ہے. بٹ 45 منٹ ڈسپلن کرنے کے لیے اس کے بعد سیٹرڈے سنڈے پیرنٹ فادر مدر وہ جا کے انڈور گیمز بیڈمنٹن یہ وہ اس میں ایک فیملی پلیئر وہ ڈھونڈ رہے ہیں. اور ہم یہاں پہ میں بالکل ان کے ساتھ بعد میں بات بھی کروں گی اور میں اس کو پروموشن میں ان کے ساتھ دوں گی کہ ہمیں مختلف گراؤنڈز کے اوپر اپنے بچے جو ہمارے جن کے پاس ابھی اتنا شعور نہیں ہے یا ان کو بچوں کو سمجھتے ہیں کہ وہ بھی ان کی فیملی متوسط فیملی سے ہیں، ان کو بھی شام کو اگر ہم کسی خاص کوچنگ کے ساتھ کسی خاص کوچز کے ساتھ ہم ان کو آگے لے کے چلیں، تھوڑا سا ٹائم گھنٹہ ڈیڑھ، لیکن ان کے لیے سیکیورٹی کا سسٹم بہتر ہو اور وہ بچے وہاں سیکیور فیل کریں اور ہیپی فیل کریں، تو یہ بہت بڑا ایک پروجیکٹ ہوگا. بالکل صحیح ہے. آپ کی بات کو میں لے کے چلوں گا رائٹ آفٹر بریک، کیونکہ آپ کے پاس تو جگہ بھی بہت خوبصورت ہے، وہ بھی ہم شیئر کریں گے. لیکن بریک ہے، جب بریک سے واپس آئیں گے تو یہ سارا پلان شیئر کریں گے سلمان بھائی کے ساتھ، وہ کیا کہتے ہیں اس پہ. تب تک کے لیے آپ کو ہماری طرف سے ونس اگین BSTV کی طرف سے پورے پاکستان کو، پوری دنیا کے اندر بسنے والے مسلمانوں کو ہیپی عید مبارک.
वेलकम बैक। ईद स्पेशल शो के अंदर हम आपको दोबारा से खुशामदीद कहते हैं और जैसे कि आप जानते हैं इस शो में फातिमा मेरे साथ हैं और हमारे इस शहर के बहुत ही ज़बरदस्त मेहमान जो किसी भी तारीफ़ के मोहताज नहीं है, बहुत सारी अच्छी यादें अपने साथ लेके आए हैं और इन यादों के सिलसिले को आप तक पहुंचाने की जिम्मेदारी हमारी है और हम दोबारा से आपको कनेक्ट करते हैं सलमान भाई की तरफ। तो सलमान सॉरी मैं आपसे पूछना चाह रही थी कि आप मतलब लॉकडाउन की वजह से आपको पता है हर कोई घर में है, पाकिस्तान में पहले ही हम लोग हमारे जो खाने होते हैं इतने हैवी किस्म के होते हैं और स्पेशली रमज़ान में कितना ज़्यादा हो जाते हैं और अब ईद पे पता नहीं वैसे ही होगा बिल्कुल। तो उसके बाद अगर हम लोग घर पर रहते हुए सेफ़ रहते हुए, बिकॉज जिम्स वगैरह को हमारे पास एक्सेस नहीं है, पार्क्स को उस तरह से एक्सेस नहीं है, तो घर पर रहते हुए ऐसे कौन से स्पोर्ट्स हैं जो कि हम खेल सकते हैं? इसमें बहुत सारी एक्सरसाइजेज़ हैं जो हम कर सकते हैं और मेरे ख्याल में मीडिया ने बड़ा अच्छा पार्ट प्ले किया है टूवर्ड्स आपकी जो क्वारंटाइन एक्सरसाइजेज हैं और उसके होम जिम टाइप के, जहाँ पर अपने बॉडी वेट के साथ आप बहुत ज़्यादा ट्रेनिंग्स कर सकते हैं। क्रिकेटर जो थे उनके आपस के चैलेंजेस भी साथ जी में बिल्कुल, ये बहुत सारी चीज़ें हैं और आपको ये जो मॉडर्नाइज वर्ल्ड है इसने आपको बहुत ज़्यादा फ़ायदा दिया। सोशल मीडिया ने, अगर आप ये सोचें ये सब कुछ 90s में होता तो बड़ा मुश्किल हो जाना था, तो काफ़ी ज़्यादा बहुत मुश्किल हो सकता। जी बिल्कुल, आपके हाथ में जो एक छोटी सी चीज़ है उसने आपको बहुत ज़्यादा नॉलेज दी है अगर आप नॉलेज लेना चाहें उससे। अच्छा मुझे ये बताइएगा सलमान भाई कि जैसे फातिमा ने बोला है कि क्वारंटाइन में रहने के बहुत सारे फ़ायदे भी हुए और लेकिन उसका किसी हद तक नुकसान कह लें कि लोग अंदर बैठ बैठ के एक्सरसाइज ना करने की वजह से, काम ना करने की वजह से उन्होंने पुट ऑन भी किया, वेट्स अप होने शुरू हो गए। ये बहुत सच बात है, ये सच बहुत सारे लोगों के साथ है। और दूसरी चीज़ अंदर रह रह के कुछ लोग ना मेंटली भी थोड़ा सा प्रॉब्लम में चले गए। वो स्विमिंग पूल में नहीं जा सकते थे, वो होटलिंग नहीं कर सकते थे, वो किसी तकरीबात में नहीं जा सकते थे, कोई गैदरिंग नहीं थी। तो इसको थोड़ा सा कैसे एज ए स्पोर्ट्समैन आप कैसे देखते हैं कि इससे कैसे बाहर निकला जा सकता है? लेकिन भी उन लोगों के पास वो थे जो सबसे इम्पोर्टेंट है आपकी ज़िंदगी में, जिनको आप शायद पहले ज़िंदगी में बड़ा इग्नोर करते रहे हैं। और मेरा बड़ा फर्म बिलीव है इस पे, फैमिली, हाँ फैमिली लाइफ आपकी, मैं उस पर आपको पता है अमल भी करता हूँ बहुत ज़्यादा तो और बहुत ज़्यादा जो है उस पर मैं लोगों से बातें भी सुनता हूँ। लेकिन फैमिली लाइफ की तरफ लोगों का आना और उस तरह का लाइफस्टाइल जिस तरह का मैं ऑलरेडी गुजार रहा था, मेरे लिए तो काफ़ी ज़्यादा चेंज नहीं है। मैं ऑलरेडी फैमिली ओरिएंटेड लाइफ गुजारता हूँ और बहुत ज़्यादा टाइम स्पेंड करता हूँ। बहुत ज़्यादा टाइम बाहर गुजारते थे जी, उनके लिए बड़ा प्लेजेंट सरप्राइज होना चाहिए। मुझे पता नहीं कि घरों में क्या हुआ और वो पता नहीं हो तो बेहतर है जी बिल्कुल, क्योंकि बहुत सारी जगहों पे बहुत सारे मसाइल भी बने। जी बिल्कुल, तो लेकिन उसमें बहुत सारी चीज़ें ऐसी थीं कि जो हमें नेचुरल लाइफ की तरफ वापस लेकर आई, फैमिली की जो वैल्यूज़ हैं उसकी तरफ वापस लें, बच्चों को तरबियत करने का जो एक फुकदान नज़र आया पिछले 10-15 सालों में कि हम अपने बच्चों को टाइम नहीं देते। और मेरे ख्याल में इससे अच्छा टाइम क्या हो सकता है कि अपने बच्चों पे स्पेंड करें, उन पे इन्वेस्टमेंट करें, टाइम की इन्वेस्टमेंट करें। पैसे की इन्वेस्टमेंट तो आपको पता है बहुत ज़्यादा होती रही है जी। लेकिन टाइम इन्वेस्टमेंट जो थी, जो सबसे ज़्यादा ज़रूरत है किसी बच्चे की ग्रोथ में, उसकी प्रोग्रेशन में, तो वो बड़ा इंपॉर्टेंट रहा होगा मेरे ख्याल में। और पेरेंट्स को एक्स्ट्रा टाइम मिला, स्पेशली हमारे कल्चर में जहाँ पर काम वालियाँ और ड्राइवर्स जो हैं एक प्रिविलेज जो फैमिलीज़ हैं उनके बच्चों को पाल रहे हैं और एक बड़ा ही अजीब सा माशरा हमने क्रिएट कर दिया उसकी वजह से। तो फातिमा, आप सलमान भाई के साथ सहमत हैं कि सही है ये बात के मतलब आपने भी फैमिली को टाइम दिया इस दौरान? मतलब कोशिश कर रहे हैं। ऑब्वियसली पहले होता था हमेशा कि मतलब घर जाओ, कहीं और चले जाओ, फिर एक जगह से दूसरी जगह, कभी कोई दोस्त आ रहे हैं, वही है बिल्कुल। और वो एक तरह से पॉजिटिव भी होता है, मतलब कि आप ऑब्वियसली आप अपनी फैमिली से, अपने पेरेंट्स के साथ, अपने बहन भाई के साथ जो वक्त आप नहीं गुजारते हो, पहले हम इतने मसरूफ होते हैं कि वक्त ही नहीं होता था, अब वक्त ही वक्त है और चीज़ें कोई भी नहीं है करने को। तो राय फिरदौस साहबा, मुझे ये बताएं, आप सोशल एक्टिविस्ट भी हैं, मतलब जितनी अभी तक हमारी बात हुई है वो यही है कि आप लोगों के इर्द गिर्द घूम रही हैं। तो जैसे सलमान भाई ने बताया कि वापस घर जाने का भी टाइम आया और तो घर में आपको एक्सेप्ट किया गया, क्योंकि आप तो वो परिंदा थी ना कि जो रहता ही बाहर था। देखिए जी, बीइंग अ रिप्रेजेंटेटिव, ये वो टाइम था, अगर हम घर बैठते तो वो भी मुनासिब नहीं था। सही। और हमें ऑब्जर्व भी करनी थी ये सारी प्रिकॉशनरी मेजर्स। इनको रखते हुए मैं जब घर जाती थी तो सबसे पहले मैं अपने शूज़ बाहर उतारती थी, उसके बाद जी बिल्कुल आहिस्ता आहिस्ता फिर मेरे जो कपड़े थे वो मैं बाहर वाले वॉशरूम में मैं बाहर वाले उसमें उतारती थी और उसके बाद मैं अंदर एंटर हो जाती थी। मुझे ये जो थी ये बातें, मेरे जो बच्चे थे वो यकीन माने जो बाहर थे वो मुझे किसी तौर बख्शते नहीं थे कि माँ आप ये क्यों पहले तो बाहर क्यों जा रही हैं और अगर चलें
चली मैंने नहीं। उनको बताया कि नहीं, ये मेरी ड्यूटी है और मैं रह नहीं सकती, मेरा दिल चाहता है कि मैं उन लोगों की मदद करूं। सही। तो वो उन्होंने मुझे कहा कि चलें फिर आप कम से कम अपनी प्रिकॉशनरी मेजर्स जो हैं उनको प्रॉपर तरीके से ऑब्जर्व करें। उसके साथ साथ ये जो आप जिम वाली बात कर रहे हैं, ये देखिए हमने अपनी ज़िंदगी को बहुत ज़्यादा डिफरेंट बना लिया है। हमारी ज़िंदगी में शादी का कोई अंसर नहीं रहा। सही है। देखिए ये एक झटका ऐसा आया है कि इंशाल्लाह ताला हम ज़रूर सोचने में मजबूर होंगे, 100 में से 80% तो डेफिनेटली सोचने पे मजबूर हो जाएंगे कि हमें अपनी ज़िंदगी को किस तरह से शादी की तरफ लाना है, रीस्टार्ट करना है, रीस्टार्ट करना है। क्योंकि अल्लाह मियां ने कोई मरम्मत के लिए बंद किया देखिए ना थोड़ा सबसे टाइम बड़ी के लिए। चीज़, सबसे बड़ी चीज़ हर चीज़ में ही देख लें, लेकिन जैसे पार्लर्स थे, जी, ये एक नेसेसिटी बन गई थी ख़वातीन की। तो उसके बगैर भी आज जिंदगी आज चल रही है। आज आप वैसे जो इतनी खूबसूरत लग रही हैं, मतलब घर से तैयार हो मैं घर इसका से मतलब तैयार पार्लर होके नहीं आई है। हूँ जी। मैं वैसे पहले भी बहुत कम जाती हूँ, अच्छा। लेकिन मैं कॉन्सेप्ट वो दे रही हूँ जो हमारी आने वाली जनरेशन का कॉन्सेप्ट दे रही हूँ। हम तो क्योंकि जब शादियाँ हुई थी तब भी ये पार्लर्स नहीं थे, हम थोड़े से ओल्ड हो अच्छा, गए। आपकी बात से एक बात आ रही है, मैंने कहा मैं पूछ लूं, बोलिए। तो कितना बजट आपका कम हुआ है महीने का, जो बताया उन्होंने जो कि पार्लर्स सच तो बात बंद है, है, मतलब काफी कम हुआ। काफी कम हुआ, हाँ तो जी, इसको आपको कहाँ पे वैल्यू लगा रही नहीं हैं आप? बताऊंगी। उनको सजेस्ट कर रहे हैं कि वो बजट जो है वो कहाँ पे खर्च ये मैं करना आपको चाहिए? बताती हूँ कि देखिए हमारा तो मसला ही नहीं है ना, मैं क्योंकि आपको वो सलमान भी भाई बताती हम हूँ तो- सबसे अच्छा कि तरीका होगा डेफिनेटली देना। फातिमा ने वो किसी ना किसी ज़रूरतमंद को दिए होंगे। बिल्कुल यही। मैं आपको बताऊं कि हम लोगों ने देखिए अपनी सोच की बात है, अगर हम सोच चेंज कर लेंगे, और मैं मीडिया से भी रिक्वेस्ट करूंगी कि बहुत सारी चीज़ों को ना हमें बदलने की ज़रूरत है और उसमें मीडिया का बहुत रोल होगा। Exactly. अब आप ये देखें कि मेरी कमेटी पार्टी थी, उसमें आपको पता है गैदरिंग होती है, कमेटी इकट्ठी होती है, कहीं हम ना सारे कहीं किसी के घर पे ये या- बड़ी ज़रूरी, मतलब एक हमारी औरतों का लेयर है। ये बहुत लगी है। अच्छा और मैं जी, बहुत सारे जोड़ा पे भी गई हमने हूँ। पहन के अच्छा। जाना है, अच्छे कपड़े भी पहन के जाने, हमने वो कमेटी किसी के भी कपड़े देनी पहनने का बहाना ही बहाना एक ढूंढा हुआ है, और बड़ी जनाब वो गपशप और बड़े ब्रांड्स और ये वो। ठीक। अब हमारी वो कमेटियाँ आ गई, अब कमेटी आ गई, अब सोचा गया कि भाई हम इसको कैसे कैसे करें? करें। अमानते हैं, ये अमानते लोगों का तो पहुँचानी भी है, ये नहीं हो सकता कि हम बैठ जाएं, लेकिन आपस में व्हाट्सएप पे सबसे गुफ्तगू हुई, सब कुछ हुआ। खैर अल्टीमेटली इसका सोल्यूशन ये हुआ कि कुछ लोगों ने कहा ऑनलाइन निकालो, मैंने कहा नहीं, ऑनलाइन पे भी आप कोई एक दूसरे को ड्रॉ करते हैं पर्ची, जी। और उस पर भी हो सकता है किसी को एतमाद ना हो। बिल्कुल ऐसे। तो हमने ये किया कि कोई 5 मतलब मैंने तो व्हाट्सएप पे डाल दिया कि जो ये हमारी गैदरिंग है, जो आना चाहे, जिसके पास ड्राइवर अवेलेबल है, जो प्रिकॉशनरी मेजर के साथ Distance gathering हमें के साथ। ज्वाइन करना चाहता है, डिस्टेंस जो भी सोशल डिस्टेंस उसके साथ ज्वाइन करना चाहता है, तो शी इज़ वेलकम। आप यकीन करें कि वो 8 या 10 लोगों ने हामी भरी कि हम 20 लोग थे, उसमें से 8 लोगों ने हामी भरी कि जी हम आएंगे। चलें जी, 8 में से भी हम लोग जो अल्टीमेट जो पहुँचे वहाँ 5 पहुँचे। सही। खैर हमारी वो ड्रॉ हो गई। अब हमने बिल्कुल सादगी के साथ, यकीन करें, पिछले रमज़ान से पहले की बात है, एक चाट और एक साथ में मेरा ख्याल है कोई वो थे हमारे दही बड़े, अच्छा, उसके साथ और कोल्ड ड्रिंक के साथ हमने वो कमेटी। वो भी इफ्तारी के बाद आपने की होगी? नहीं, ये पिछले महीने की बात कर रही हूँ, रमज़ान से पहले की बात कर रही हूँ। अभी तो वो आनी है, कल परसों हमारी कमेटी हो रही है। अच्छा, उसके बाद वो 20,000, क्योंकि होटल्स में होते हैं जी। कि मैं होटल्स में होती थी, 20-25,000 हम आराम से वहाँ लगता पे करते हैं लंच का या आपकी हाई टी या कुछ, ऐसे। वो 25 हमने जमा कर लिए। ओके। हमने उसको राशन बनाए, पैकेट्स बनाए, बैग्स बनाए। हाँ, राशन के बैग्स बनवाए, और अल्हम्दुलिल्लाह वो 20 लोगों के अंदर जाके मैंने तकसीम की। बहुत खूबसूरत बात की है। तो ये बहुत खूबसूरत चीज़ें बात इस की है। तरह से हैं कि जब हम अपने एटीट्यूड चेंज करेंगे, हम अपनी सोच बदलेंगे। आप यकीन करें, मैंने ईद पे भी जोड़ा नहीं बनवाया नया, मैंने लग तो- अपने घर लग तो का नहीं आ रहा। पुराना जोड़ा पहना है। नहीं, हमारे पास अब दोनों ने माशाल्लाह ये बातें कुछ कटी की हुई नहीं, हैं। देखिए माशाल्लाह, देखिए हम जिस अंदाज से हमारी बहनें और बेटियां और हम सब कपड़े बनाते हैं, जी। हमें ज़रूरत नहीं होती। नहीं, हाँ, पहले लेकिन से पढ़े क्योंकि त्यौहार इस्लामी है, रोज़े रखे होते हैं, और हमने कहीं ना कहीं अपने पैसे भी सर्व करने होते हैं ना, तो वो हम जोड़ा ज़रूर बनाते हैं। इस दफ़ा मैंने अपने जोड़े के पैसे भी अल्हम्दुलिल्लाह कोशिश की है कि किसी उस बंदे के काम आ जाए जिसको ज़रूरत है खाने पीने की। नहीं, आपकी बात सही है। सलमान भाई आपकी तरफ आएंगे, और जब बंदों की बात की जाए तो बंदों को तो आपकी तरह खाने पीने का ही ज़्यादा शौक होता है, इधर कपड़ों का ज़्यादा हो जाता है। तो मुझे बताइए, आपके घर में किस तरह के पकवान जो है वो ईद वाले दिन वैसे बनाए जाते हैं? हमारा काफ़ी ज़्यादा जो है हेल्दी लाइफस्टाइल है, आपको पता है, जो स्पोर्ट्स होगी कोशिश तो भी healthy। करते हैं।
نہیں اس کی یہ وجہ نہیں ہے کہ شوق نہیں ہے, اس کی سب سے بڑی وجہ یہ ہے کہ اچھی زندگی گزارنے کے لیے صحت بہت امپورٹنٹ ہے. رات کو 3 بجے والی بریانی کا تو مجھے یاد ہے کہ جب بھی آپ کا دل کرتا ہے تو اٹھ کے بنا لیتے ہیں. ہاں وہ بنا کے کھا بھی, لیکن اس کے بعد میں واک پہ ضرور جاتا ہوں. یہ نہیں ہوتا میں سو جاتا ہوں, جو ہمارے شہر کا سب سے بڑا مسئلہ مجھے نظر آتا ہے. کام سیم ہے, اس کے بعد واک والا ہاں نہیں واک والا صحیح ہے نا. وہ بریانی یا کوئی بھی چیز آپ کھائیں, ہم کرتے ہیں بد پرہیزی بھی کرتے ہیں, لیکن اس کو کوشش کرتے ہیں کہ وہ کنزیوم کر لیں. اور عید والے دن پھر عید والے دن بھی کافی ساری چیزیں جو ہیں وہ اسپیشل رہی ہیں بچپن سے لے کے آج تک. اب تو بچوں کی تربیت کے لیے کافی ساری چیزیں کرنی پڑتی ہیں, اور بڑا زبردست رہتا ہے ان کی تربیت کے لیے. ان کو اپنے تہوار اور اپنے اقدار کے بارے میں بتانے میں بڑی آسانی رہتی ہے جب آپ اس طرح کے کوئی ایونٹ یا اوکیزنز آتے ہیں. بالکل ٹھیک ہے. تو گیدرنگ تو اس دفعہ آپ ظاہر نہیں کر سکیں گے, یا کوئی جیسے رائے صاحبہ بتا رہی ہیں کہ کوئی ڈسٹنس ٹائپ کی گیدرنگ اس کو آپ پلان کر رہے ہیں آج کے دن؟ میں پہلے بھی میں کوشش یہی کرتا ہوں, اور کہ ہم فیملی جو ہے ہماری امیجیٹ فیملی وہ ہم اس کے ساتھ زیادہ ٹائم گزاریں, اور پہلے دوسرے تیسرے دن کوشش کریں کہ فیملی میں رہیں, اس کے بعد دوستوں والا کی باری آئے. دوستوں سے مجھے بات ایک یاد آ گئی. جی آپ کے ایک دوست ہیں, ان تک میں نے آپ کا پیغام پہنچایا تھا. آپ نے جو شو میں بات کی تھی تو انہوں نے بھی لائیو شو میں آپ کی طرف ایک پیغام پہنچایا تھا, وہ کہاں پہ رہ گیا؟ ڈنر کا پلان تھا. مجھے کال آ گئی ان کی. جی مجھے ان کی کال آئی تھی کہ جب مرضی آپ آ جائیں. اس کے بعد سے تو لاک ڈاؤن ہے. اچھا لاک ڈاؤن کی وجہ سے بریک ہے, لیکن وہ ہے پکا؟ جی پکا, میں اور آپ ساتھ چلیں گے. اچھا چلیں ٹھیک ہے. میں نے تو عید پہ پتہ کیا ہے, سوشل ڈسٹینسنگ کا میں نے اوپن ہاؤس کر دیا. اوپن ہاؤس کی اس میں بہت سارے لوگ نہیں, وہ کیوں آئیں گے نا, جس کو جب ٹائم ملے گا. اچھا ٹائم نہیں رکھا کہ بھئی یہ جیسے اب ابھی ہمارے پاس آ گئی ہیں, اس کے بعد جب جائیں گی تو آن ہے, گھر آن ہے. آپ کی حلوہ پوری وہ سارا کچھ آپ کی وہ جو بنی بریانی, اس کے ساتھ کھانے پورے کر دیے, اور فرینڈس کو اور اپنے رشتہ داروں کو یہ میسج بھی دے دیا کہ جب آپ کو ٹائم ملے آپ وہ آ جائیں. اور آپ خود بناتی ہیں اسے؟ جی بالکل کرتی ہوں. آپ کو یہ اس پہ آپ آئیں, میرے گھر آتے ہیں صبح اگر میڈیا کے ساتھ, تو آپ کو یہ سب کچھ ملتا ہے. شیر خوار ملتا ہے, شیر خوار. وہ اب آپ خود بناتی ہیں؟ وہ میں عید پہ تو بنانا پڑتا ہے نا, جو مجبوری ہوتی ہے. آپ نے سولوشن دیا ہے ابھی, یہ سولوشن گورنمنٹ کو جو ابھی پوزیشن ہے اس میں میرے خیال میں بڑا سوٹ کرتا ہے. اسپورٹس کے لیے نہیں, اسپورٹس کے لیے نہیں, اوور آل اگر ہم یہ جو ٹائم ہم نے رکھا ہوا ہے لاک ڈاؤن کا, اگر ہم یہ ختم کر دیں, اس کو 24 آور کریں, میرے خیال میں یہ جو اس ٹائم جو پوزیشن جو رہی تھی ہمیں آخری جو 8-10 روزوں میں جو ایک دم سے جو لوگ باہر آئے ہیں, اگر زیادہ ٹائم ہوتا تو شاید جو لوگ سیچوریٹ ہو جاتے ڈفرینٹ ٹائمنگز میں اپنے حساب سے, جیسے انہوں نے اپنے گھر کے لیے کیا, جیسے آپ نے کیا. تو میرے خیال میں گورنمنٹ کو فردر جو فیوچر پلان ہے وہ یہ کرنا چاہیے کہ وہ 24 آور کر دیں, جس کا جو ٹائم ہوگا اس کے مطابق. سلمان بھائی, ہم جس کنٹری میں رہتے ہیں اس میں ہمارے اور بھی بہت سارے مسائل ہیں نا. ہم ایک طرف تو کرونا کی ڈیتھ سے لڑ رہے ہیں, دوسری طرف معیشت کے ساتھ لڑ رہے ہیں, وہ دونوں چیزوں کو نہیں. لیکن اس میں آپ دیکھیں سولوشن کی بات کریں, اگر آپ صبح 8 بجے سے 5 بجے تک کا ٹائم دے رہے ہیں تو آبادی بہت زیادہ ہے, ایک چھوٹے سے ایریا میں بہت زیادہ آبادی رہتی ہے, اور آپ اس کو اگر دیکھیں پریویلیج فیملیز موسٹلی 7-8 بجے کے بعد شام کو نکلتے ہیں گرمی کی وجہ سے. ابھی وہ بھی آ رہے ہیں اسی ٹائم پہ جس ٹائم پہ. لیکن میں آپ سے یہ اتفاق نہیں کروں گا شام میں. نہیں, میں اس پہ اتفاق اس لیے نہیں کروں گی. شام میں ایک اور چیز ایڈ کر دوں, پھر آپ جواب دے دیجیے گا. شام میں نکلیں, یہ بڑا ایک لطیفہ بھی چل رہا ہے کہ پی ٹی آئی گورنمنٹ کو یہ بتانا چاہیے کہ 5 بجے کے بعد کیا کرونا کہیں اور منتقل ہو جاتا ہے. اس کا بھی ساتھ ہی جواب ایڈ کر دیں کہ وہ 5 بجے کے بعد. آپ دیکھیں بات یہ ہے, چیزوں کو ہم نے ریئلسٹکلی لینا ہے. ہمارا جو خان صاحب بار بار یہ بات بتاتے ہیں مدینہ کی ریاست بنانی ہے, تو وہاں ہمارا کانسیپٹ قرآن میں بھی یہ ہے کہ فجر کے وقت آپ اپنی دکانیں کھولیں. جی کانسیپٹ تو بہت زبردست ہے. ہم اس کانسیپٹ کو لے کے آگے چلیں گے. آپ اس قوم کو ہلانے لگے جو 72 سال سے. جی, اور 12 بجے تو ہماری دکانیں کھلتی تھیں پہلے. نہیں, میں آپ کو یہی, اور ہماری بیٹے آپ کی اور ہماری لائف میں تھوڑا مطلب جنریشن گیپ ہے نا, وہ یہی ہے کہ ہم نے اپنے بچے پالے ہیں. ماشاءاللہ آپ کو پتہ ہے میرے بچے ڈاکٹرز اور سب کچھ. اس کی وجہ کیا ہے, اور میں ایز اے ڈیزائنر میں نے 20 سال, کیا ابھی بھی میں ڈیزائنر کے طور پہ فیصل آباد میں مانی جاتی ہوں. اچھا, اور پائنیئر ڈیزائنرز میں سے ہوں. میں نے اپنا بزنس سٹارٹ کیا. اس کی وجہ کیا تھی, ارلی مارننگ آپ اٹھ رہے ہو, بچے اسکول بھیج دیے, 9 اور 10 بجے کے درمیان آپ بازار آ گئے, 11 اور 12 کے درمیان, وہاں 10 بجے سے لے کے 12-1 بجے آپ کا اسکیڈول ہوتا تھا. بالکل ٹھیک. 11 بجے 12 بجے کے بعد آپ کو واپس, تو آپ 12 بجے تک ویسے ہی اریز کر دیں نا.
12 बजे तक तो कुछ नहीं है, लेकिन एक ब्रेक का हमें कहा जा रहा है। ब्रेक से जब वापस आएंगे तो आपका ये पुराने वाला स्केड्यूल फातिमा के सामने ऐसा ही होना चाहिए, बिल्कुल ये रखेंगे और आपके सामने भी रखेंगे कि हमसे पहली जो जनरेशन थी वो किस तरह से एक कामयाब माइंड होने का सबूत दिया और प्रोडक्टिव भी थे। तो एक ब्रेक है, जब ब्रेक से वापस आएंगे तो इसी शो के साथ आपके पास दोबारा हाजिर होते हैं। वेलकम बैक। जैसे कि आप जानते हैं कि ऐसी खूबसूरत बातें जो कि ईद वाले दिन हम लोग बहुत ही मिस कर रहे थे रमज़ान के दिनों में, लेकिन ईद के दिन हमने बहुत सारी ऐसी खूबसूरत बातें, पुरानी यादें इनसे डिस्कस की और हमारा किस्मत अच्छी ये थी कि 2 डिफरेंट प्रोफेशंस हमारे साथ मौजूद थे, पॉलिटिशियन भी थे और स्पोर्ट्समैन भी थे साथ में। और आज अभी जो ये सेगमेंट जिसकी तरफ हम जा रहे हैं वो है रैपिड फायर, जिसके अंदर बाकी बातें तो होती रहती हैं तो इनकी पर्सनालिटी को भी खंगालने की कोशिश करते हैं। क्यों फातिमा, ठीक है? बिल्कुल सही बात है। और पहले अगर आप स्टार्ट कर लें। चलें, ठीक है। देखें, हम बहुत कम टाइम देंगे, लेकिन चलें उससे पहले अगर एक काम किया जाए, रैपिड फायर तो हो गई होगा, लेकिन शॉर्ट से क्वेश्चन जो पुरानी यादें हैं ईद कार्ड्स की, वो जरा एक 2 सवाल है मेरे ज़हन में, अगर वो वाले कर लूँ? बिल्कुल पूछो। अच्छा राय साहब, आपको याद होगा कि एक पुराना वक्त था जब हम लोग ईदें तब भी इतनी ही खुशी से, बल्कि ज़्यादा खुशी से मनाते थे, अब भी वैसे ही है सब कुछ, लेकिन कुछ ऐसी चीज़ें जो स्किप हो गई हमारी याददाश्तों में से। एक तो वो ईद कार्ड्स होते थे। आपको वैसे लास्ट ईद कार्ड कौन सा याद है और कब का याद है और किसका याद है? एक्चुअली मैं सारी उम्र बड़ी बिजी रही अपनी लाइफ में। मैं एक डिज़ाइनर के तौर पे नहीं, मुझे तो स्टार्ट याद आता है कि आपका प्लेयर के तौर पे, जी बैडमिंटन की, और फिर कॉलेज की एक सोशल ना कहें कि मतलब वहाँ की लीडर के तौर पे, लीडर, हाँ लीडर के तौर पे, वहाँ पे तो वहाँ की उस टाइम की ईदें याद करें और ईद कार्ड का ज़माना में याद करना चाहता होता ये था, बड़ा मज़ा आता था क्योंकि ईद इसी तरह रोज़े होते थे और बड़ा बंदा हेक्टिक होता है, और आखिर में जब वो ईद कार्ड की बारी आती थी वो ला के रखे होते थे, पोस्ट करना बड़ा मुश्किल था। ठीक है, मतलब आप, और ऐसा होता था कि सारे कर लेने होते थे, लिस्टें बननी होती थी, लिस्टें बनानी और उसके ऊपर लिखना और वो लगाना, शादी का कार्ड, हाँ, टिकट लगाना और वो सारा। और यूनिवर्सिटी में भी तो एक्सचेंज करते थे। और सम टाइम हमेशा ये होता था कि पैसे ज़्यादा दे के वो करने पड़ते थे, आज करते हैं, सुबह करते हैं, सुबह करते हैं, आज करते हैं, और वो फिर कार्ड्स पहुँचते थे, फिर उसका हमें रिस्पॉन्स आता था वहाँ से कि जी आपका कार्ड पहुँचा, हाँ। फिर वहाँ से वो कार्ड पहुँच जाता था, मतलब ऐसे होता था मेरा रास्ते में कहीं क्रॉसिंग हो रही होती होगी ईद मुबारक की। तो आपको लास्ट बहुत अच्छा सा कार्ड जो आपको याद रहा हो, क्योंकि उसमें से कुछ कार्ड्स ऐसे होते थे जो बाद में हम संभाल के रख लिया करते थे अपने पास, डे टू डे चेंजेस आती रही। एक म्यूजिक का होता था, वो खोलते थे तो वो अस्सलाम वालेकुम ईद मुबारक की आवाज़ें आनी शुरू हो गई, और बहुत सारे ऐसे कार्ड्स थे। कुछ ऐसी याद? जी बिल्कुल, बहुत ज़्यादा, और आज तक संभाल के रखे हैं। मैं जब बैचलर रूम था, वो बताने वाले हैं कि? जी बिल्कुल बताने वाले हैं, सारे ही बताने वाले हैं। अच्छा। और मेरा बड़ा अच्छा सोशल सर्किट रहा है अपनी लाइफ में, और मैं बहुत ज़्यादा, क्योंकि कार्ड एक ऐसी चीज़ थी, मेरे ख्याल में बहुत सारे बच्चों को ईदी का बहुत जो चाह रहता है, लेकिन मुझे ईद कार्ड बड़ा मेरे लिए स्पेशल रहा है। और 2007 मेरे ख्याल लास्ट ईयर था जब मुझे कोई ईद कार्ड मौसूल हुआ है। जी तो की बात। अच्छा, ये तो बड़ी रिसेंट बात करें, बड़े ऐसे लोग होंगे फिर उन्होंने आपके साथ इन टच रहे। मुझे ये भी बात जाननी है कि जो आजकल के दिन हैं और आज का स्पेशली हम दिन चुने, तो आज आप कितनी ईदी अभी तक दे के आ चुके हैं? कोई काउंटिंग थोड़ी बहुत याद हो? इतनी ज़्यादा नहीं, क्योंकि इंटरेक्शन बड़ा कम रहा है फैमिली के अलावा, किसी से नहीं रहा, तो अपने बच्चों के अलावा तो किसी को भी नहीं दी। ठीक है, मिली भी है वैसे? मिली नहीं, क्योंकि अभी तक किसी में मिला नहीं। अच्छा, चलिए आपने कोई राय साहब से कोई क्वेश्चन करना, नहीं तो मैं रैपिड फायर की तरफ जाऊंगा। आपने हमेशा से, ऑब्वियसली आप तो बहुत आपने मेहनत की अपनी लाइफ में, और आप बहुत हार्ड वर्किंग फ्रॉम द साउंड्स ऑफ इट लग रही हैं, बट दूसरी औरतों के लिए जो पाकिस्तान में अगर कुछ करना चाहती हैं तो क्या ऑब्स्टिकल फेस होते हैं और कि किस तरह से उनको ओवरकम करना चाहिए? देखिए, सबसे पहले हमें अपनी लाइफ को ऑर्गेनाइज करना है। द बेसिक जो टाइम है ना, दिस इज़ द वेल्थ जिसको कहते हैं ना, वो चीज़ है। अगर आप टाइम की प्रॉपर तरीके से उसको डिस्ट्रीब्यूशन कर लेते हो, उसको मैनेज कर लेते हो, यही बात जो मैं बार कर रही हूँ कि अर्ली इन द मॉर्निंग आप उठते हो, और मेरे साथ जब भी औरतों का इंटरेक्शन होता है, और मैंने एज अ पार्टी लीडर काम किया है, मैं यूनियन अपनी वेस्ट पंजाब की प्रेसिडेंट भी वमन विंग की रही हूँ। देखिए, औरतों को जब आप टाइम देते हो, 10 बजे का टाइम देते हो, तो वो आएंगी 12 बजे। सही तो बात है। ये जो है, ये आपकी लाइफ को हमेशा नाकामी में बदलता है। हमें पंक्चुअलिटी को देखना है, और मेरा ये पैगाम पूरी कौम को है। सही कह कि अगर हम अपनी लाइफ को ऑर्गेनाइज कर लेते हैं
کہ یہ ٹائم ہمارا جیسے نماز ہے، نماز پڑھنی ہے، یہ ہمارا بچوں کا ٹائم ہے، یہ ہماری فیملی کا ٹائم ہے، یہ ہمارے فرینڈس کا ٹائم ہے، تو آپ ہر چیز کو اپنے گول کو اچیو کر سکتے ہیں. بالکل صحیح. اور میری زندگی کی اچیومنٹ کا جو محور ہے وہ میرا ٹائم اور اس کی پنکچویلٹی. کیونکہ میں نے بچے ریز کیے ہیں، میں فیملی اورینٹڈ بیوی ہوں. میری ماشاءاللہ مطلب یہ نہیں ہے، میں بڑی سوشلائزنگ پسند کرتی ہوں، میرا بہت ملنا جلنا ہے. بورن اینڈ ریز فیصل آباد سے ہوں اور پورا فیصل آباد جو ہے وہ میری فرینڈس ہیں اس وقت ماشاءاللہ ساری. اور اس کے علاوہ بھی میں جہاں بھی کہیں گئی ہوں میں فرینڈ بنا کے آئی ہوں الحمدللہ، اور اس کو کیری آن کرتی ہوں. تو اس کی ایک ہی صورت ہے اور وہی میرا پیغام ہے، وہی آپ کے لیے ہے، وہی اپنی نیشن کے لیے اور وہی خواتین کے لیے کہ اگر آپ مینیج کر لیتی ہیں، اگر ملازم نہیں ہیں، کھانا بنانا ہے ٹائملی بنائیں. اگر آپ نے کہیں جانا ہے یو ہیو ٹو میک اپ یور مائنڈ کہ میں نے وہاں جانا ہے اور میں نے ٹائم سے پہنچنا ہے. بالکل. چلیں یہ ابھی ریپڈ فائر کی طرف چلتے ہیں. جی بالکل. سلمان صاحب کی طرف آپ جائیں اور میں پھر رائے صاحب. پہلے آپ کریں گے کہ میں؟ پہلے آپ کر لیں. چلے میں آپ سے کوئی ورڈز دوں گی میں آپ کو، اور آپ نے بالکل زیادہ ٹائم نہیں لینا ہے اور جو بھی سوچنا نہیں ہے. ایگزیکٹلی. تو اور جتنا جلدی ہو سکے آپ نے جو بھی چیز آپ کے مائنڈ میں آتی ہے، چاہے وہ ورڈ ہو چاہے وہ سینٹینس ہو، آپ نے مجھے بتانا. ٹھیک ہو گیا؟ چلیں تو سب سے پہلے شعیب اختر. Verbal, talk too much and nothing has been proven practically. Oh. Indoor games. Indoor games. One of the best activity, multi-sports. I've always been a huge fan of multi-sports. اور اس کا فقدان نظر آتا ہے بہت زیادہ، تو بہت زیادہ اس پہ کام کرنے کی ضرورت ہے. اوکے بالکل صحیح. اور عیدی. عیدی بچپن کی سب سے سنہری یاد، اور آج بھی میرے خیال میں بڑا ہی امپورٹنٹ رہتا ہے ہمارے لیے جب عیدی ملتی ہے، عیدی دیتے ہیں. بالکل. اور نیکسٹ ذوالقرنین حیدر. لیونگ ان دا پاسٹ از اے بگیسٹ کرائم. میں ہمیشہ سے اس کو بولتا آیا ہوں کیونکہ ہمیں پنڈورا باکس 90s کے کھولنے سے اور پرانی چیزوں کو کھولنے سے بہتر ہے کہ موو فارورڈ، موو اہیڈ، گو فار دا سولوشن. بالکل صحیح ہو گیا. کرونا. بلیسنگ فار دا پیپل جو اپنے لوگوں سے بہت دور تھے، جو اپنے لوگوں کو مس کر رہے تھے. ہاں، جو اپنے لوگوں سے دور تھے اور ہر وقت ٹائم کم ہونے کی شکایت رہتی تھی. تو اب ٹائم ہی ٹائم ہے، ان کو ٹائم دیں جن کو ٹائم کی ضرورت ہے اور جن کو ٹائم دینا چاہیے. لائف. زندگی بہت خوبصورت ہے اور اس کو خوبصورتی کے ساتھ جئیں اور لوگوں کو کے لیے آسانیاں پیدا کریں. اللہ تعالیٰ آپ کے لیے خود ہی آسانیاں پیدا کرے گا. سکسیس سر پہ نہ چڑھے، اور سکسیس سب سے زیادہ امپورٹنٹ تب رہتی ہے جب آپ لوگوں کے لیے ہیلپ فل رہتے ہیں، لوگوں کے لیے کام کرتے ہیں. فیملی از ایوری تھنگ. یہ مجھے پہلے پتا تھا. چلیں آپ کے کمپلیٹ ہو گئے؟ بالکل ہو گئی جی. پرچہ تو ہم آؤٹ نہیں کرتے ہوتے، اور یقیناً آپ، اور یہ مجھے بہت یقین ہے کہ رائے فردوس صاحبہ تو بہت ہی زبردست جواب دیں گی اس کے جو بھی سوال آئیں گے. نہیں مجھے اندازہ ہے نا، مجھے ہم لوگوں نے کوشش ضرور کی ہے کہ بڑے مشکل سے ورڈز اس میں ڈالے جائیں، لیکن مجھے یقین ہے کہ آپ بہت زبردست اس کے جواب دیں گی. تو ریڈی ہیں پھر؟ سوچنا نہیں، اگین وہی والی بات ہے، سوچنا نہیں، آپ نے جلدی جلدی سے بتا دینا ہے. تو دا فرسٹ ورڈ از چاند رات. چاند رات جی بڑی حسین رات ہے، اور اس کا پورا سال آپ انتظار کرتے ہو. تو رمضان کے بعد وہ رات جب ملتی ہے تو خاص طور پہ جو میرے بچے ہوتے ہیں جن کی وہ چیزیں آئی ہوتی ساری رات، چوڑیاں اور جوتے اور وہ اس کا جو اینکشسلی ویٹ ہو رہا ہوتا ہے وہ سب سے حسین منظر ہوتا ہے. ٹھیک ہے. چوڑیاں جی عورت کی خوبصورتی ہے، اور چوڑیوں کے بغیر عید نہیں ہوتی. اور میں سمجھتی کوئی بھی ایونٹ میری بہنیں، میری بیٹیاں اور وہ چوڑیوں کے بغیر تصور ہی نہیں کر سکتی. اور اس دفعہ مینیج کر رہی ہیں آپ؟ دیکھیں کوشش کر رہی کریں گے، لیکن نہ ہوا تو چلا بھی ہیں. اور حالات کے ساتھ جو ہے ہمیں سمجھوتا کرنے کی بھی عادت ہونی چاہیے. اس وقت ہمارے اوپر ایک ایسی وبا ہے جس سے ہمیں بچنا ہے. تو چوڑیاں انشاءاللہ اگر زندگی ہوئی تو اگلے سال بہت خوبصورت ملیں گی. کوئی بات نہیں. مریم نواز از اے لیڈر، بٹ وہ جو ہے وہ جس طرح سے لیڈر بننا چاہ رہی ہیں اس طرح سے وہ بن نہیں پائیں. بلاول بھٹو زرداری میں وہ گٹس نہیں ہیں لیڈر بننے والی. ان دونوں میں سے اگر آپ کریں تو مریم پھر بھی بہتر آپ فیل کر رہی ہیں؟ نہیں، مریم بھی دیکھیں بیک گراؤنڈ آپ کو لیڈر نہیں بناتا. کہ آپ کا فادر اگر پرائم منسٹر بن گیا تو آپ بن جائیں گے.
ये दिस इज नॉट, मतलब हाँ, ये आप जब तक आप इस प्रोसेस में से गुजरेंगे नहीं, ग्रॉस रूट लेवल से आप बाहर नहीं निकलेंगे। नहीं पाकिस्तान हो का जो माहौल है, देखिए मैं निकली हूँ ना, मैं रिक्शा भी जानती हूँ, मैं ड्राइवर अपने मसाइल को जानती हूँ, फलां गली फलां कच्ची फलां, एक मुझे चीज़ को पता है। ठीक। अगर मैं बाहर से होके आ जाऊँ और आके मैं कहूँ जी मैं तो अब लीडर हूँ, अब मुझे पकी पकाई खीरें मिल जाए। और खान साहब की 22 साल की काविश है ये, इसलिए वो लीडर है। जी बिल्कुल। नेक्स्ट वर्ड जी, तलाश। देखिए जी, ज़िंदगी तलाश है, और बेहतर से बेहतर तलाश के लिए हर बंदा, मैं आप हम सब यहाँ बैठे हैं, और इंशाल्लाह ताला अगर आपकी सोच सही हो तो आपकी तलाश सही हो। और पॉलिटिकल सफर में भी बेहतर की तलाश जारी रहती है, ये जी रहनी बिल्कुल चाहिए रहती है। देखिए एक लीडर की भी। आज देखिए मैं आपको बताती हूँ कि मेरी इस वक्त जो जिम्मेदारी है, मैं उसकी तलाश में हूँ कि अल्लाह ताला मुझे बेहतर तौर पे उसको परफॉर्म करने का मौका दे। राना सनाउल्लाह। राना सनाउल्लाह जी मेरे बड़े बुजुर्ग हैं, मैं बुजुर्ग? हाँ बुजुर्ग हैं मेरे, लीडर है ना, मंजे हुए राना साहब लीडर सुन हैं। हाँ, तो इसलिए वो एक मतलब फैसलाबाद की समझें कि एक मेरी अपोजिशन में है, मैं कुछ ज़्यादा बोलना पसंद नहीं करती। आपके ज़हन में क्या आता है फौरन से उनका नाम ऐसे जैसे वो मैं जी बोलूं? बगैर सोचे समझे जो है ना वो जो है बोल देते हैं कोई भी चीज़। अच्छा, वो बोल देते हैं, आप उनके बारे में नहीं बोलना मैं चाहती। उनके सामने ठीक है जी। अंधेरा, डार्कनेस। जी डार्कनेस मैंने कभी देखी नहीं, अल्हम्दुलिल्लाह। और अल्लाह ना दिखाए। ना दिखाए, मैं हमेशा पॉजिटिव हूँ और मैं हमेशा पॉजिटिविटी को देखती हूँ। किस्मत, लक। किस्मत का बहुत रोल है, लेकिन वो कहते हैं ना कि वो क्या है, खंजर तेज रख अपना, हाँ जी। मुकद्दर के हवाले तब कर जब आप अपने अपनी तदबीरें कर चुके हो। जी, अब ये देखें ना, प्रिकॉशनरी मेजर्स आप करें, और उसके बाद कोरोना के अगर हवाले। आप कोरोना के हवाले अपने आप को करते हैं तो नो मैटर। और अगर आप बिल्कुल ये समझें कि नहीं ये तो अल्लाह का हुक्म है जी, और जा कोरोना के साथ घुसे, तो फिर आप कैसे बच सकते हैं। लास्ट है जी, औलाद। औलाद ब्लेसिंग, बहुत बड़ी ब्लेसिंग है, और अल्लाह ताला हम सबको, आपको सबको नेक औलादें दे। और पाकिस्तान अब हम औलादों पे ही देख रहे हैं कि वो उन्होंने आगे कैसे लेके चलना है। ठीक है जी, आप दोनों मेहमानों का बहुत शुक्रिया। आप लोगों ने स्पेशली आज ईद का दिन था जहां आप अपनी फैमिली के साथ टाइम स्पेंड कर रहे थे, सलमान भाई के मुनासबत से कि फैमिली के साथ ज़्यादा टाइम स्पेंड करना चाहिए। आप लोगों ने हमें भी फैमिली समझा और हमारे साथ बैठे आप लोगों का वंस अगेन फातिमा आपकी तरफ से बिल्कुल बहुत बहुत शुक्रिया। और आपका बहुत शुक्रिया जी, आपने हमें बुलाया, ऑनर किया, और हम पूरे पाकिस्तान के लोगों के साथ हम कलाम हैं। इससे बड़ी ब्लेसिंग और क्या हो सकती है। अल्लाह ताला आपको ज़िंदगियाँ दे, सेहत दें, और आप हमारा फ्यूचर हैं। थैंक यू जी। और हमें बहुत सारी एक्सपेक्टेशन है आपसे। और आज मेरा ख्याल है शो में हमने बहुत ही पॉजिटिविटी के मैसेजेस शेयर किए हैं और एक दूसरे की मदद करने के, आई थिंक बहुत पॉजिटिव अच्छा चीज़ें गई बिल्कुल, हैं। बिल्कुल। और इसी के साथ शो का इख्तिताम हुआ जाता है। पूरे पाकिस्तान को वंस अगेन हमारी तरफ से, हमारे गेस्ट जो हैं रिस्पेक्टेड, उनकी तरफ से, और BSTV की पूरी टीम की तरफ से आपको, पूरे पाकिस्तान में बसने वाले मुसलमानों को और पूरी दुनिया के अंदर बसने वाले मुसलमानों को हमारी तरफ से दिली ईद मुबारक। अल्लाह हाफ़िज़। अल्लाह हाफ़िज़।